राम क्या कर रहे हो यहाँ पर पार्लियामेंट का हाउस के अंदर? बाबा का वेट कर रहे हो? याद आ रही है बाबा की? नहीं याद आ रही? क्यों मिस नहीं कर रहे उनको? नहीं, मरवत साहब, आपके बाबा तो आपसे बहुत प्यार करते हैं। मुझे खिलौने नहीं लेते ऐसा मैं हाँ? मुझे खिलौने नहीं लेते। रात को याद आ रही थी उनको? नहीं, तो अभी क्यों आए हो यहाँ पर अगर याद नहीं आ रही? हाँ? खिलौने लेने। खिलौने लेने के लिए इसलिए आए हो? हाँ, अपने फायदे के लिए आए हो? फिर तो बाबा के लिए नहीं है क्या? बाबा नाराज हो जाएंगे अगर ये वीडियो देखेंगे। रात हो जाए फिर आपको खिलौने नहीं लेके देंगे बाबा। नहीं लेके दे। हाँ, अभी बाबा को कैसे वेलकम करोगे जब देखोगे? हक करोगे? नहीं, हक भी नहीं करोगे? किस करोगे? नहीं, बाबा से प्यार करते हो? प्यार करते हो? मैं इधर बैठूंगा ऐसा। हाँ? इधर मैं इधर ऊपर बैठूंगा क्या? अच्छा, उनकी शोल्डर्स पे बैठोगे? शोल्डर्स पे बैठोगे? अच्छा, तो वापस जाने दोगे उनको या नहीं घर ले जाओगे? हाँ? क्या करोगे? घर लेके जाऊंगा। घर लेके जाओगे? वापस नहीं जाने दोगे? फैमिली आपकी परेशान तो नहीं है आपकी वजह से? छोटा बेटा भी यहाँ पे मौजूद नहीं, बेटा मुझसे मिला है, आया है, खुश था। और हमने वो बेसिकली जब भी ये हालात नाजुक होते हैं और ये चापे घर पे पड़ते हैं ना, तो मुझे ज़हनी परेशानी कोफत इसलिए होती है कि बच्चे छोटे हैं। पैराम खान तो बड़ा मजबूत है, आज हमने उसको पैगाम जो था ना, बेसिकली ये मैं जज रहा हूँ। मैंने हमेशा जब भी कोई बाप आया मेरे सामने और बेटा होता था तो मैं बाप की हथकड़ी खुलवा देता था, क्योंकि बेटे के जहन पे सारी ज़िंदगी ये छाप लगी रहती है कि मेरा बाप जो था वो पाबंद सलासल था या हथकड़ियों में कैद था। अभी जब भी मैं गिरफ्तार होता हूँ तो मेरी घर वालों को ये कोशिश होती है कि ये बहराम से चीज़ें छुपाएं, क्योंकि आज वो मुझे खबीस कह रहा था कि बाबा तुम तो गिरफ्तार हुए थे, पता नहीं कहाँ से उसने देख लिया था। लेकिन हम बच्चों के ज़हन पे इन चीज़ों का असर जो है वो कोई ये नहीं है। हम हमारे फैमिली जो है ना, सिर्फ मेरी नहीं, पीटीआई के हर लीडर की वो बहुत सफ़र कर रही है। आप यकीन करें ना, जब भी ये हम तो मर्द हैं और आदी हो गए इन तमाम चीज़ों के, लेकिन ख़वातीन के लिए इन चीज़ों को बर्दाश्त करना ये बहुत ज़्यादा जो है ड्रामा होता है उनके लिए। अल्लाह इनको हिदायत दे, कम से कम बच्चों और ख़वातीन को तो ये हरासा न करे। दर्जनों एमएनएज मौजूद से सबसे पहले आपने खुद जाके गिरफ्तारी दी और आपने गिरफ्तारी नहीं दी, मुझे तो पता ही नहीं था कि ये गिरफ्तारी के लिए आए हैं। और हद ये है, मैं आपको बता दूं, ये अगवा था, क्योंकि मेरे खिलाफ न कोई पर्चा था उस वक़्त, न कोई वारंट था, लेकिन इनके पास नफरी थी, तादाद ज़्यादा थी तो ज़बरदस्ती ये मुझे ले गए। और 8 तारीख के बकुए का पर्चा इन्होंने 10 तारीख की सुबह को दिया। पुलिस का सेक्रेटेरिएट थाने में हमें कोई बिस्तरा, कोई फॉर्म, कोई चीज़ नहीं दी गई। और फिर ये सारी रात पिराते रहे। कोशिश इनकी ये थी कि हम नींद न कर सके। गुज़िश्ता रात जो डीआईजी ऑपरेशन, जो एक एसपी रैंक का अफसर हैं और इसके सीनियर जो डीआईजी अफसरान हैं, वो नहीं लगे हैं, ये लगाए। आज मैंने नकवी साहब को भी कहा उधर स्पीकर साहब के चैम्बर में, हाँ, मैंने कहा जी आपके मंजूर नज़र हैं तो ऐसे अफसर आप लाए हैं जो ना पार्लियामान का तकद्दुस जानते हैं, ना उनको एमएनए की परवाह है, न किसी वकील की परवाह है। और फिर सबसे ज़्यादा गिला जो है अबुल असनाद जुल्करनैन से पैदा होता है। किस तरह वो 20-25 साल से सेशन जज है, उसको पता नहीं है कि ये बोगस मुकदमा है, तो ये हमारे 8 दिन का रिमांड दे रहा है। हद होती है मेंबरान को, हद। मेंबरान हम बार के मेंबर हैं, इसके सामने बतौर वकील पेश होते हैं। सुप्रीम कोर्ट का वकील हूँ, शुएब शाहीन भी सुप्रीम कोर्ट का वकील है, बैरिस्टर गौर भी वकील हैं। और ये जनाब अली आंखें बंद करके 8 दिन का रिमांड ये आईजी इस्लामाबाद ने और डीआईजी ऑपरेशन और उन पुलिस अफसरान ने जिन्होंने ये पर्चा किया है और बादअज़ां उन्हीं शवाइद की बुनियाद पे हमारा रिमांड लिया है, इन्होंने इर्तिकाब जुर्म ज़ेर दफ़ा 193 ताज़ीरात पाकिस्तान किया है। और उस जुर्म की सज़ा उतनी ही है जितनी उस इल्ज़ाम की जो हम पे लगाया गया है। बताइएगा कि ये सारी बातें जो है वो आज आप वहाँ पे कंक्लूड कर आए हैं, नफ़रतें मिटाकर मोहब्बतें बांटने का पैगाम देकर आए हैं, कोई बीच का किरदार अदा करेंगे? क्योंकि अली अमीन गंडापुर के बयान से नफ़रतें फैल रही हैं, यहाँ पे असम्बली के फ्लोर पे जो कुछ हो रहा है। देखिए, आज स्पीकर ने बड़े अच्छे ज़र्फ़ का मुज़ाहरा किया
تو اگر آپ کے کوئی پسندیدہ آدمی بھی ہیں نون لیگ میں؟ بے شک نون میں اگر میں کسی کو پسند کرتا ہوں تو وہ پھر سردار ایاز صادق ہے، اور وہ انتہائی ڈیسنٹ انسان ہیں. دیکھیں یہ بھی حقیقت ہے، آج جو خواجہ آصف صاحب بول رہے تھے تو جب ان کے ممبران چند کے اگر پروڈکشن آرڈر جاری نہیں ہوئے تھے اس وقت یہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ آپ جو بھی روایت قائم ہوتی ہیں، اب یہ جو اسپیکر صاحب نے روایت قائم کی ہے کہ اس دور میں جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے کے روادار نہیں ہیں، انہوں نے توام بھیجا، انہوں نے پولیس کو شاید ہدایات دی تھی، آئی جی کو بلایا ہوا تھا، اور اس نے پروڈکشن آرڈر جاری کیا، پھر یہاں بیٹھ کے کمیٹی بنائی. تو لہٰذا یہ اصول پسند آدمی کی علامت ہوتی ہے، اور ایسے باظرف آدمی چاہے کسی پارٹی کا ہو، وہ ہمارے دل میں احترام جو ہے وہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے. سر آپ سے مطالبہ کیا کیا گیا؟ اتنے مینیز کو پکڑ کے مقصد کیا حاصل کیا گیا؟ پیغام کیا دیا گیا یا کوئی؟ نہیں ہے، میرا خیال ہے جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید مریم بی بی کا غصہ تھا، اس کی انتقام کی تسکین کے لیے یہ ہمارے ساتھ کیا گیا، اور بعد میں کرنے میں یہ کچھ زیادہ ہی کر گئے جب پارلیمنٹ میں گھس گئے، اور ان کو بعد میں احساس ہوا کہ کچھ زیادہ ہی ہو گیا. میرے ساتھ اور شاید شعیب شاہین صاحب کے ساتھ جو رویہ انہوں نے کل رات روارہ کا، شعیب شاہین صاحب کو بھی لے گئے، لاک اپ میں ڈالا، جبکہ تمام منیز ہم پہلے اس میں تھے، کمروں میں تھے. اس کے بعد جو ہے کافی پلانے تو نہیں لے کے گئے رات کو؟ ہاں کافی پلانے تو نہیں لے کے گئے رات کو؟ ڈی آئی جی آپریشن کے آرڈر پہ یہ کیا گیا میرے ساتھ. اور نقوی صاحب کو آج میں نے کہا کہ ایسے لوگوں کو لانے کا کیا فائدہ ہوا؟ اب شہر بھی خراب ہو گیا، شہر کا امن بھی خراب ہے، اور پولیس کے محکمے میں سپاہی راستے میں آ رہا ہے، تم کون ہو؟ اچھا جی اس کو ڈسمس کرو. یعنی یہ کوئی ملازمین جو ہیں، یہ سب انسپیکٹر، یہ سپاہی، یہ تو بچوں کی طرح لوگ ان کا خیال کرتے ہیں. تو اسلام آباد پولیس لاکھ بری سے ہی یہ جو ایسے چوز ادھر کھڑے تھے، ان کے دلوں میں ہمارے لیے کوئی کینہ نہیں ہے، کیونکہ یہ تو حکم کے غلام ہیں. فیصلہ تو یہ نہیں کرتے ہیں کہ ہم نے شیر عبدال کو پکڑنا ہے، فیصلہ تو آئی جی کا ہے، یا ڈی آئی جی آپریشن کا ہے، یا پھر وزیر داخلہ کا ہے. تو بہرحال جو انہوں نے کیا، شاید ہم تو چھوٹ جائیں گے. اور آج میں اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ریمانڈ کا آرڈر معطل کیا. ہمیں اپنے ہائی کورٹ سے یہی توقع تھی. اور ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو واقعات ہوئی ہے نا 2-3 دن میں، اب پتہ نہیں ان کو یہ مشورے کون دیتا ہے، کیونکہ جتنی جگنسائی پوری دنیا میں ان کی ہوئی، اس ملک کے پارلیمان کی ہوئی، اس ملک کے نظام کی ہوئی، اور لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے نفرت کتنی بڑی. یعنی کہ کس نے ان افعال کو پسندیدہ قرار دیا ہوگا؟ کس نے اس پہ شکر ادا کیا ہوگا؟ یہ جو ہمیں کھینچ رہے تھے اور یہ جو ایم این ایس کو رگید رہے تھے، پی ٹی آئی کے لوگوں، صرف جلسہ کرنے پر. اور انتہا تو یہ ہے